अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद रब्बि शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर फॉर जॉइनिंग इन। बहुत अरसे बाद टाइम मुझे मिला तो मेरी पहली ख्वाहिश यही थी कि क्लास को लाइव ही किया जाए और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आसानी करें तो कोशिश यही होगी कि लाइव क्लास ही हो, लेकिन जब ना हो सके फिर रिकॉर्डिंग्स तो चलती रहेंगी। तो इंशाल्लाह ताला सूरह अल बकरा को कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे। हम रमज़ान में भी कोशिश करेंगे क्लास को चलाएं और इंशाल्लाह जून तक हमारी पूरी कोशिश होगी सूरह अल बकरा को कंक्लूड करें। सो वर्स 65 तक हम पढ़ चुके थे सूरह अल बकरा, और जो थीम चल रही है वो मैं थोड़ी सी रिवाइज करा देता हूँ। अब बनी इसराइल का तज़किरा चल रहा है और जो नेमतें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को दी थी उन नेमतों की नाशुक्री प्लस कुछ ऐसे जुराइम उन्होंने किए जो अल्लाह के यहाँ बहुत सीरियस जुराइम है, और जो भी कौम इन जुराइम को करेगी तो उसका नतीजा यही होगा जो बनी इसराइल का हुआ, यानी उनसे नेमतें ले ली जाएंगी और जाहिर है कि फिर जिल्लत और मस्कनत, ह्यूमिलिएशन जिसे हम कहते हैं, वो सारा तज़किरा ऊपर हुआ कि इनकी अपनी हरकतों की वजह से इन पर जिल्लत और मस्कनत तारी कर दी गई। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको फ्रीडम दिया फिरऔन से, और अल्लाह ने इन्हें सेटल कराया, अल्लाह ने इन्हें लैंड्स में सेटल कराया और बहुत क्लियर इंस्ट्रक्शंस दी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सेटलमेंट करा के कि बस फसाद ना मचाओ और अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह का कहना मानो, बी ओबीडियंट टू अल्लाह, और दुनिया में फसाद ना बर्पा करो। लेकिन जाहिर है कि इतना ढीठपन था कि अंबिया के आने के बावजूद और अंबिया की प्रेजेंस के बावजूद फिर भी इन इंस्ट्रक्शंस पे अमल ना किया, तो फिर इंसान जो है वो अपने ऊपर अजाब को खुद दावत देता है और उसका डाउनफॉल शुरू हो जाता है उस कौम का। तो बहरहाल बहुत से लर्निंग लेसन्स हैं हमारे लिए बनी इसराइल के, जो भी जुराइम हैं उनसे कोताहियां जो हुई, जो भी उनके क्राइम्स हैं, हमारे लिए बहुत लर्निंग लेसन्स इसलिए क्योंकि अल्लाह ताला ने फिर मुसलमानों को लीडरशिप सौंपी, उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और बतौर ऐसी कौम जो लीडरशिप संभाले हुए हैं उसके भी कुछ फ़राइज़ हैं और करने के काम हैं। वो करने के काम, वो लिस्ट इंशाल्लाह हमें सूरह अल बकरा से पता लगेगी कि हमें अब करना क्या है और अपने मामलात को कैसे चलाना है। तो उसी के इंशाल्लाह हम डिस्कशन करेंगे, आगे चलेंगे। सूरह अल बकरा वर्स 65 ऑनवर्ड्स, यानी वर्स 66 से इंशाल्लाह ताला हम शुरू करेंगे। एक कोट आपको सुनाना चाहूंगा, इब्न अल क़य्यिम का, बहुत ही खूबसूरत कोट है। इब्न अल क़य्यिम रहिमहुल्लाह एक बहुत बड़े स्कॉलर गुजरे हैं। उन्होंने फरमाया कि इन द हार्ट आर डिसऑर्डर्स दैट कैन नॉट बी रेमेडिड एक्सेप्ट बाय रिस्पॉन्डिंग टू अल्लाह। कल्ब जो है, क्योंकि देखिए हमारी भलाई और बुराई दोनों का सारा मरकज जो है वो कल्ब है, यानी दिल है, और इस कल्ब में बाकायदा एक स्पिरिचुअल कोर है, एक सेंटर है जिसका ताल्लुक हिदायत के साथ है, जिसका ताल्लुक नूर के साथ है। ज़ाहिर है अल्लाह कहते हैं ना कि जिसके कल्ब को अल्लाह ने मुनव्वर कर दिया हिदायत से, तो वो नूर के साथ भी इसका ताल्लुक है। इसका ताल्लुक थॉट प्रोसेस के साथ भी है, इसका ताल्लुक क्रिटिकल थिंकिंग के साथ भी है, इसका ताल्लुक डिसीजन मेकिंग के साथ भी है। तो इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के जिस्म में गोश्त का एक लोथड़ा है कि अगर वो ठीक है, वो दुरुस्त है, तो उसके तमाम मामलात दुरुस्त हैं, और वो कल्ब है। तो इब्न अल क़य्यिम जो है वो कल्ब की बात करते हुए कहते हैं कि कल्ब में कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स हैं जो रेमेडीड, जिनका इलाज नहीं हो सकता एक्सेप्ट बाय रिस्पॉन्डिंग टू अल्लाह, इल्ला ये कि बंदा अल्लाह ताला के आगे रिस्पॉन्ड करे, यानी जब अल्लाह उसे बुलाए तो इंसान अल्लाह को रिस्पॉन्ड करे। और अल्लाह कब बुलाता है? नमाज में 5 टाइम बुलाता है। तो ये अल्लाह को रिस्पॉन्स देना और अल्लाह की तरफ रुजू करना, इसके अलावा कोई हल नहीं है इन डिसऑर्डर्स का। In it is a desolate feeling that cannot be removed except by intimacy with him in solitude. Desolate feeling को कहते हैं अकेलेपन की फीलिंग, जब इंसान अंदर से खाली खाली फील करता है। तो उन्होंने कहा कि इसमें
قلب میں ایک ڈیزولیٹ فیلنگ ہے، ایک خالی پن ہے جو نہیں ریموو ہو سکتا الا یہ کہ انسان جو ہے رب کے ساتھ تعلق قائم کرے اکیلے پن میں، انٹیمیسی، یعنی ایک ایسا تعلق قائم کرے، قربت حاصل کرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، کس میں؟ سولیٹیوڈ میں. In it is sadness which will not leave except by happiness of knowing and truthfulness in his dealings. پھر فرمایا کہ اس قلب میں غم ہے جو کہ نہیں انسان کا پیچھا چھوڑے گا یہ غم، الا یہ کہ وہ خوشی حاصل کرے رب کو جان کر. ثابت کیا ہوا کہ ایک منٹ میں یہ میوٹ کر دوں. جی، ثابت ہی ہوا کہ غم کا علاج جو کہ خوشی ہے ظاہر ہے، لیکن وہ خوشی کیسے ملتی ہے؟ رب کو جان کر. اینڈ ٹروتھ فلنس ان ہز ڈیلنگز، اور جتنا وہ اخلاص کے ساتھ چلے گا اپنے معاملات میں، یہی ہے غم کا علاج. تو جتنا رب کو جانتا جاتا ہے انسان، اور رب کو جاننے کا سب سے اول طریقہ ہے قرآن مجید سے رجوع کیا جائے، کیونکہ یہ اللہ کی سپیچ ہے، اور اللہ کی سپیچ سن کر قلب کو سکون بھی ملتا ہے، اور ظاہر ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سپیچ سے انسان جو ہے وہ اللہ کو بھی جانتا ہے، اور اللہ کے اوصاف، اللہ کے ایٹریبیوٹس جان کر بھی انسان کو خوشی ہوتی ہے. تو یہی علاج ہے غم کا. ان اٹ از اینگزائٹی، اس میں تذبذب ہے، اینگزائٹی ہے، دیٹ از ناٹ میڈ ٹرانکویل، جس کا حل نہیں ہو سکتا، یعنی سکون قلب نہیں آ سکتا، ٹرانکویلٹی نہیں آ سکتی، ایکسپٹ بائی گیدرنگ فار ہز سیک اینڈ فلیئنگ ٹو ہم فرام ہز پنشمنٹ. یہ اینگزائٹی تب تک ختم نہیں ہوگی جب تک کہ ہم اللہ کی اطاعت نہیں کریں گے، اور وہ اعمال جو اس کے غضب کو دعوت دینے والے ہیں ان کو ترک نہیں کریں گے، تب تک یہ اینگزائٹی ختم نہیں ہوگی. بہت سے لوگ اینگزائٹی کی شکایت کرتے ہیں. تو اینگزائٹی کی بہت بڑی وجہ ہمارے اپنے رویے ہوتے ہیں، صلہ رحمی میں کوتاہی ہوتی ہے، حقوق العباد میں کوتاہی ہوتی ہے. ہم کسی کے ساتھ بہت زیادتی کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہم زیادتی کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو وہ ہمارے زیادتی والے رویے سخت ناگوار گزر رہے ہیں. تو اس کے نتیجے میں ہم پر اینگزائٹی آتی ہے. یہ اللہ نے ایک سسٹم رکھا ہوا ہے کہ انسان، ظاہر ہے اس میں میکنزم ایسا ہے اینگزائٹی کا. تو اینگزائٹی کی بہت بڑی وجہ جو ہے وہ حقوق العباد میں کوتاہی ہوتی ہے. یہ باقاعدہ میں نے اپنے اساتذہ سے سنا ہوا ہے کہ بہت سے لوگ، ان کا دل گھبراتا ہے یا ان پر اینگزائٹی طاری ہوتی ہے، تو انہیں دیکھنا چاہیے کہ کہیں وہ کسی سے زیادتی تو نہیں کر رہے. یہ بہت ایک مشہور بات ہے، اور یہی بات ابن القیم کہہ رہے ہیں کہ اینگزائٹی کی وجہ ہے رب کی نافرمانی. کسی نہ کسی معاملے میں نافرمانی چل رہی ہوتی ہے، تو آپ اس کے غضب سے بچیں، اور اللہ سبحانہ ایسے اعمال نہ کریں جو اس کی پنشمنٹ کو دعوت دیں. اس سے جو ہے وہ اینگزائٹی کم ہوتی ہے، بلکہ ختم ہو جاتی ہے. ان اٹ از اے فائر، اس میں ایک آگ ہے. کس چیز کی؟ ریگریٹ کی، ندامت کی. which cannot be extinguished، جو کہ نہیں بجھ سکتی except by satisfaction with his commands, prohibition and decrees, and embracing patience with that until the time he meets it. یہ ریگریٹ کی آگ، یہ ندامت کی آگ نہیں بجھ سکتی جب تک انسان خوش نہ ہو جائے اللہ کے فیصلوں سے، تقدیر سے، اس کے احکامات سے، اس کی حرام کردہ چیزوں کو حرام ایکسیپٹ کر لے، اس کی اور صبر اختیار کرے یہاں تک کہ اس کی ملاقات ہو جائے اپنے رب سے. تو بہت سے لوگ ریگریٹ میں زندگی گزارتے ہیں. بہت سے لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ کیوں ہوا، اور وہ یہی سوچتے رہتے ہیں کیونکہ وہ اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے، رب کی رضا کو وہ تسلیم نہیں کر پا رہے، اور رب کی جو ڈسٹریبیوشن ہے اس کو وہ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے. اس لیے یہ ریگریٹ رہے گی. یہ آگ، جو ریگریٹ کی آگ ہے، یہ نہیں بجھ سکتی جب تک کہ آپ اس کے کمانڈز کو، پروہیبیشنز کو، اس کی ڈکری کو یعنی قدر کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں صبر کے ساتھ، انٹل کہ آپ کی رب سے ملاقات ہو جاتی. In it is a strong desire that will not cease until he is the only one who is sought. اس قلب میں بہت اسٹرانگ ڈیزائر ہے، وہ ڈیزائر نہیں ختم ہوگی. کس چیز کی ڈیزائر؟ کچھ پانے کی، اور پلیجر کی، اور تعلق قائم کرنے کی. وہ ڈیزائر نہیں ختم ہوگی چاہے وہ لاکھوں لوگوں سے تعلق قائم کر لے، چاہے وہ ایک بندہ 4 شادیاں بھی کر لے، جو مرضی کر لے. یہ ڈیزائر نہیں ختم ہوگی انٹل
اللہ کے ساتھ ریلیشن وہ قائم کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی میں اپنی ہیپینس کو تلاش کرتا ہے. ہی از دی اونلی ون، یعنی اللہ اس کے لیے اونلی ون ہے جس کی طرف وہ رابطہ کرے. تو یہ ڈیزائر بھی نہیں ختم ہونے والی. ان اٹ از اے وائڈ، اس میں خالی پن ہے. دیٹ کین ناٹ بی فلڈ، جو کہ نہیں بھرا جا سکتا ایکسیپٹ بائی ہز لو، الا یہ کہ اللہ کی محبت سے اس کو بھرا جائے. ٹرننگ ٹو ہم، اس کی طرف رجوع کرنا. آلویز ریممبرنگ ہم، اس کا ذکر کرنا. اینڈ بینگ سنسیئر ٹو ہم، اور اس کے ساتھ اخلاص کے ساتھ چلنا. جو بندہ اللہ کے ساتھ مخلص ہو گیا تو بس سمجھیں کہ وہ بندہ، اس کی آخرت بھی سنور گئی اور اس کی دنیا بھی سنور گئی اور اس کے تمام معاملات سنور گئے. Were a person to be given the entire world and everything in it، اگر ایک بندے کو پوری دنیا دے دی جاتی اور جو کچھ اس دنیا میں وہ بھی دے دیا جاتا، that would never fill the void، اس خالی پن کو وہ چیزیں نہیں فل کر سکتی. تو یہ تمام مسائل کا حل مدارج السالکین، یہ کتاب ابن القیم نے اس میں بیان کیا. تمام مسائل کا حل کیا ہے؟ اللہ. اور ہر نبی اللہ سے کنیکٹ کرنے آیا تھا، مخلوق سے کنیکٹ کرنے نہیں آیا تھا. جو مینٹور یا جو استاد یا جو ٹیچر آپ کو اپنے سے کنیکٹ کر رہا ہے اور اپنی واہ واہ کرا رہا ہے اور یہ کہ میرے پاس آؤ، تو وہ بس سمجھیں کہ رانگ نمبر ہے، وہ 2 نمبر ہے. ہر نبی جو ہے وہ لوگوں کو اللہ سے کنیکٹ کرنے آیا تھا اور اللہ کی طرف توجہ دلانے آیا تھا اور اللہ کا تعارف کرانے آیا تھا. کیونکہ تمام مسائل کا حل جو ہے وہ اس میں بیان ہے کہ قلب کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہر مسئلے کا حل قلب ہے. قلب از دی سینٹر آف اسپرچل کور ہے قلب کے اندر، اور وہ سینٹر ہے ہر چیز کا، ہمارے فیصلوں کا، ہماری کریٹیکل تھنکنگ کا، ہماری سوچوں کا، اور روحانیت کا، نور کا، ہدایت کا، ہر چیز کا سینٹر قلب ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پہ قرآن مجید نازل ہوا. تو اگر قلب کے معاملات خراب ہیں تو پھر ہر چیز خراب ہے انسان کی. یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے. تو قلب کو جو چیز سکون دیتی ہے اور جو اس کا علاج کرتی ہے وہ قرآن مجید ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ صحابہ بیان کرتے تھے کہ ہمارا قلب سخت ہو رہا ہے، دل سخت ہو رہا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے ذکر اللہ سے اس دل کو ریوائیو کرو، اور قرآن مجید کی تلاوت کا بہت کہا گیا، اور کثرت سے موت کو یاد کرو. دیکھیں نا یہ کتنی امپورٹنٹ حدیث ہے، کثرت سے موت کو یاد کرو. کیونکہ جو بندہ اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ اس سے ملنا چاہتا ہے. تو ظاہر ہے ویسے تو موت سے ڈرتے ہی ہیں ہم سارے، کیونکہ فطری بات ہے. ڈر اگر تو اس چیز کا ہے کہ میرے اعمال کیسے ہیں اور اللہ سے میں کیسے ملوں گا، پھر تو چلیں ٹھیک ہے. لیکن ڈر اگر اس چیز کا کہ میں مرنا ہی نہیں چاہتا، تو وہ ڈر پھر مناسب نہیں ہے، وہ مسلمان کو سوٹ نہیں کرتا وہ ڈر. کیونکہ مرنا تو سب نے ہے، اس دنیا سے جانا ہے، اور وہ ایک ٹرانسفرنس ہے. تو بہرحال بات یہی ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ اٹیچ رہنا، قرآن پڑھتے رہنا، قرآن سے اللہ تعالیٰ کا تعارف اخذ کرنا، یہی قلب کی بیماریوں کا علاج ہے. اس کے علاوہ کوئی علاج اللہ نے نہیں رکھا ہوا ہے. تو بندہ جو مرضی کرتا پھرے، لیکن جو علاج بتا دیا ہمارے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہی علاج ہے. اسی لیے قرآن مجید اس محفل میں صرف آ جانا جہاں پہ قرآن مجید پڑھا جا رہا ہے یا سمجھایا جا رہا ہے یا کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے، یہ بھی انف ہوتا ہے ایک انسان کے لیے کہ چلو وہ اس نورانی محفل میں آ چکا ہے. قرآن مجید کی جہاں بات ہو رہی کہ قرآن کی ایک تاثیر ہے، اور اس کے پڑھے جانے میں بھی ایک تاثیر ہے، اور اس کے سمجھنے میں اور اس پہ عمل کرنے میں وہ تو پھر ایک اور ہی نیکسٹ لیول ہے، جو انسان کو دنیا اور آخرت کی کامیابی بہت جلد جو ہے وہ انشاءاللہ نصیب ہوگی. تو اس لیے الحمدللہ ہم قرآن مجید کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اٹیچ رہیں. یہ بہت اچھی بات ہے. اس سے ہمارے قلب کی بہت سی بیماریاں، ان کا حل بھی ہمیں ملے گا. اور یہ بات بار بار یاد رکھیں کہ ہر نبی کا پرپس تھا اللہ سے کنیکٹ کرنا لوگوں کو، خالق اور مخلوق. یہی ہے میسج قرآن مجید کا، یہی ہے میسج ہر نبی کا. تو اس لیے اپنے تمام معاملات کو سائڈ پر رکھ کے بندہ اس پر غور کرے کہ میرا رب سے تعلق کیسا ہے. یہی ہے سوچنے والا پوائنٹ. دس از دی پوائنٹ ٹو ریفلیکٹ کہ ویئر ایم آئی گوئنگ، اور میرا تعلق کیسا جا رہا ہے رب کے ساتھ. میری نمازیں کیسی ہیں، اور میں اللہ سے کتنی بات کرتا ہوں، میں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پہ کتنا چل رہا ہوں. بس
यही सोचने लग जाए इंसान तो उसके बाकी मामलात अल्लाह खुद ही संभाल लेते हैं। ये काफी अहदीस से साबित है ये फलसफा, कि जो कोई अपना कंसर्न अल्लाह को और आखिरत को बना लेता है तो अल्लाह उसके तमाम उमूर संभाल लेते हैं, और दुनिया उसके पीछे भागती है और वो दुनिया के आगे चल रहा होता है। ये एम्पावरमेंट है बेसिकली। तो लेकिन ये होगा कब? जब हम अपनी थिंकिंग को, हमारा जो फोकस होगा, फोकल पॉइंट अल्लाह की रजा होगी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला होंगे, और हमारे जितनी भी एफर्ट्स और एनर्जीज हैं वो इस तरह से हम लगा रहे हैं कामों में कि वो सारी एनर्जी की जो डायरेक्शन है वो भी अल्लाह का प्लेजर है। चाहे वो बीवी के साथ ताल्लुक है, चाहे फिर वो हस्बैंड के साथ ताल्लुक है, चाहे वो इन लॉज के साथ ताल्लुक है, चाहे वो बिजनेस डीलिंग्स हैं, चाहे वो बच्चों की तरबियत का मामला है, वो जो भी मामला है जिंदगी का, उसका मरकज अल्लाह का प्लेजर है। जब इस माइंडसेट से इंसान चलता है तो आपकी सोच है कि उसके मामलात किस तरह दुरुस्त होते हैं। देखे ना, मियाँ बीवी का जो ताल्लुक है, अगर मियाँ ये सोचकर हुस्ने सलूक बेगम से करे कि अल्लाह का हुक्म है, और बेगम ये सोचकर सब्र कर ले, हुस्ने सलूक करे, अपने खामद की रिस्पेक्ट करे, जो जो उसके फराइज हैं कि अल्लाह के लिए कर रही हूँ, ये नहीं कि किसी के लिए कर रही हूँ या बस खामद के लिए कर रही हूँ, नहीं, अल्लाह को मरकज बनाकर करेंगे तो आप में एक स्ट्रेंथ भी आएगी, सब्र भी आएगा, और उस रिवॉर्ड की उम्मीद भी अल्लाह से होगी। तो ये इतना जबरदस्त फलसफा है कि अगर हम इसको पा जाएं और अगर हम अपने तमाम मामलात इस तरह से लेकर चलें, तो फिर आपकी सोच है कि इंसान कितना स्ट्रांग बनता है, कितना मजबूत बन जाता है। तो यही मरकज हमें रखना चाहिए। तो एनीवे, हम वर्स 66 से शुरू करते हैं, आगाज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फजअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तकीन। इसे हमने अगले पिछलों के लिए इबरत का सबब बना दिया और परहेजगारों के लिए वाज़ो नसीहत का। देखें, परहेजगार कौन है? परहेजगारों की ना कुछ निशानियां अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान की हैं। वो ऊपर सूरह अल बकरा में शुरू में ही बयान कर दी गई बहुत खूबसूरती से। कौन है वो? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमून अस्सला व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और आगे भी बयान की। परहेजगार लोग वो हैं जो हम्बल हैं अल्लाह के आगे, जो सबमिट करने वाले हैं अल्लाह के आगे, जो खशियत वाले लोग हैं, जो सजदा करते हैं अल्लाह को, जो अपनी बेबसी को जानते हैं और रब की बड़ाई को जानते हैं, और रब के आगे हमेशा सरे खम तस्लीम करते हैं, और अपने आप को खुदा नहीं समझते, और अपने आप को अक्ले कुल नहीं समझते हैं, और वो हर मसले में, हर मामले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहनुमाई के तलबगार है। इसीलिए 17 बार, अगर सिर्फ फर्ज नमाज को मैं लूं, 17 बार हम दिन में रब से रहनुमाई तलब करते हैं। कैसे? इहदिन सिरातल मुस्तकीम, सूरह फातिहा 17 बार पढ़ी जाती है। तो इस लेवल की हमारी जो है ना वो जहन साजी इन अ पॉजिटिव वे की जा रही है कि तुम अल्लाह से मदद और रहनुमाई तलब करो अपने तमाम मामलात में। यही परहेजगार लोग हैं। तो परहेजगारों के लिए तो इसमें मौइज़ा यानी वाज है, नसीहत है। लेकिन ये कि वो के जिनके दिल में बीमारी है और जो अपने आप को बहुत अक्लमंद समझ रहे हैं, तो वो फिर इससे कुछ खास हिदायत नहीं ले सकेंगे कुरान मजीद से। तो कुरान मजीद का एक पर्पस भी बयान यहाँ पर किया गया कि इसमें जो वाकयात हैं, उन वाकयात का एक जो आप कह लें पर्पस है, वो ये है कि इबरत हासिल की जाए। हिस्ट्री का पर्पस क्या है? हिस्ट्री नरेट करने का एक ही पर्पस है कि हिस्ट्री से सीखो, दैट्स इट। तो यही जो वाकयात अल्लाह ने बताए अगले पिछलों के लिए इबरत का सबब बना दिया गया है इन्हें। वाइस क़ाला मूसा लिक़ौमी इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रा क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाला अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें एक गाय ज़िबा करने का हुक्म देता है, तो उन्होंने कहा हम से मजाक क्यों करते? आपने जवाब दिया कि मैं ऐसा जाहिल हूँ, होने से अल्लाह ताला की पनाह पकड़ना। तो ये वाकया इसी तरह ना कि वो बंदे जो, एक बंदे ने कत्ल कर दिया था दूसरे को, यहाँ हम पढ़ भी सकते हैं। बनी इसराइल में एक लावलद मालदार आदमी था जिसका वारिस सिर्फ एक भतीजा था। एक रात इस भतीजे ने अपने चचा को कत्ल करके लाश किसी आदमी के दरवाजे पर डाल दी। सुबह कातिल की तलाश में एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराने लगे। बिल आखिर बात हज़रत मूसा तक पहुंची तो इन्हें गाय ज़िबा करने का हुक्म हुआ। गाय का एक टुकड़ा
مقتول کو مارا گیا جس سے وہ زندہ ہو گیا، اور قاتل کی نشاندہی کر کے مر گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے طریقے ہیں انسانوں کا ٹیسٹ لینے کے لیے کہ کتنا وہ اوبیڈینس شو کرتے ہیں اور کتنا ڈاؤٹ کرتے ہیں، کویسچننگ کرتے ہیں۔ اور یہ واقعات اب آج کے سائنس کی ایج میں کچھ لوگ اس پہ کویسچن ریز کریں گے کہ یہ کیا واقعہ ہے، تو یہی تو ٹیسٹ ہے، یہی تو اصل میں بالغیب، غیب پر ایمان لانا ہے، اور یہی تو بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں وہی ہوا ہے، ویسا ہی ہوا ہے۔ تو یہ ہمارا ایمان بھی ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اس معاملے کی کھوج میں لگنے کی بجائے کہ ایسا ہوا کیوں، یہ اس میں کیا سائنس ہے، بجائے کہ اس میں لگنے کے آپ لیسن اخذ کریں کہ یہاں سے اس واقعے سے لیسن کیا بتایا جا رہا ہے۔ لیسن یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا تو انہوں نے بجائے کہ اس کو فوراً سے تسلیم کر لیتے، کیونکہ نبی بات کر رہا ہے، ایک ادب ہونا چاہیے نبی کا، اور وہ نبی ہے جس نے انہیں باقاعدہ بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے چھٹکارا دیا ہے، تو ان کو تو اس کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ لیکن ناشکری کا لیول یہ ہے کہ وہ اب چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ ہم سے مذاق کر رہے ہیں، یا آپ کیسی بات کر رہے ہیں، ہم گائے کو ذبح کیوں کریں؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ پکڑتا ہوں، میں تم سے کیوں مذاق کروں گا، میں ایسے جاہلوں میں سے نہیں۔ قال ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی قال انه یقول انها بقرۃ لا فارض ولا بکر اوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون۔ انہوں نے کہا اے موسیٰ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کی ماہیت بیان کر دے۔ آپ نے فرمایا سنو، وہ گائے نہ تو بالکل بڑھیا ہو نہ بچہ، بلکہ درمیانی عمر کی نوجوان ہو، اب جو تمہیں حکم دیا گیا ہے بجا لاؤ۔ بات اصل میں یہ ہے کہ اگر ان کی نیت ہوتی اس حکم کو بجا لانے کی تو وہ فوراً کر بیٹھتے، لیکن انہوں نے خود اس میں کمپلیکیشنز کریٹ کی، اسی لیے زیادہ سوالات کرنے سے منع فرمایا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر صحابہ کی یہی تربیت کرتے تھے کہ تم سے پہلے کی قومیں تباہ ہوئیں، کیونکہ وہ بہت زیادہ کویسچننگ کرتے تھے اپنے انبیاء سے، تو جتنی انہوں نے کویسچننگ کی اتنی ان پہ ریسٹرکشنز لگتی گئیں۔ تو یہ آداب ہے۔ دیکھیں جب استاد اور شاگرد کا جو ایک ظاہر ہے ریلیشن ہوتا ہے نا، یا بڑے اور چھوٹے کا، تو چھوٹے کو سوال دیکھ کر پوچھنے چاہیے۔ ہر سوال پوچھنا اور تنگ کرنے کے لیے سوال پوچھنا اور جان بوجھ کر ٹائم ضائع کرنے کے لیے سوال پوچھنا، یہ ایک تو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹ بھی ہے، اور اللہ کی ناراضگی بھی انسان مول لیتا ہے اس سے، اسپیشلی شرعی معاملات میں۔ تو یہ بتایا گیا ہمیں کہ انہوں نے اپنے لیے خود پرابلمس کریٹ کی، حالانکہ انہیں جو ہے وہ سمعنا و اطعنا، کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، یہی کہنا چاہیے تھا۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین۔ وہ پھر کہنے لگے کہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ بیان کرے کہ اس کا رنگ کیا ہے۔ فرمایا وہ کہتا ہے کہ گائے زرد رنگ کی ہے، چمکیلا اور دیکھنے والوں کو بھلا لگنے والا اس کا رنگ۔ اپنے میٹر سے خود ڈیلے کرتے گئے، چپ کر کے گائے ذبح کرتے، اور جو جیسی انسٹرکشن دی گئی تھی ویسا کرتے، تو اب وہ معاملہ ڈیلے بھی ہو رہا ہے اور ان کے لیے خود بھی مشکلیں پیدا ہو رہی ہیں۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا وإنا ان شاء الله لمهتدون۔ وہ کہنے لگے اپنے رب سے اور دعا کیجئے کہ ہمیں اس کی مزید ماہیت بتلائیے، اس قسم کی گائے تو بہت ہے، پتہ نہیں چلتا، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہو جائیں گے۔ تو یہ ان کا رویہ آپ کے سامنے ہے، یہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے۔ قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق وذبحوها وما قادوا يفعلون۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ وہ گائے کام کرنے والی، زمین میں ہل جوتنے والی اور کھیتوں کو پانی پلانے والی نہیں، وہ تندرست اور بے داغ ہے۔ انہوں نے کہا اب آپ نے حق واضح کر دیا، گو وہ حکم برداری کے قریب نہ تھے لیکن اسے مانا اور وہ گائے ذبح کر دی۔ تو یہاں پر مفسر کمنٹ کرتے ہیں کہ انہیں حکم تو یہ دیا گیا تھا کہ ایک گائے ذبح کرو، وہ کوئی سی بھی ایک گائے ذبح کر دیتے تو اللہ تعالیٰ نے اسی میں برکت ڈال دینی تھی، اسی سے معاملہ کر دینا تھا۔ ظاہر ہے اصل بات تو یہ ہے نا کہ آپ نے اللہ کا حکم بجا لانا ہے، اصل بات یہ تو نہیں نا کہ آپ کمپلیکیشنز پیدا کریں۔ اس سے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ثابت ہوتا ہے کہ جب بندہ اس نیت سے کوئی کام کرتا ہے نا کہ میں اللہ کا حکم بجا لا رہا ہوں، تو چاہے وہ چھوٹی بھی چیز ہے، عام سی بھی چیز ہے، اللہ اسی میں برکت ڈال دیتا ہے، اللہ اسی سے اس کا کام کر دیتا ہے، کیونکہ کام کرنا کی جو
इजाजत है वो अल्लाह से आती है, और काम होना ये अल्लाह के हाथ में। इसका ताल्लुक इस गाय के साथ नहीं है। ये अकीदे का एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इस वाक्य में वाजे हो रहा है, इसको समझ लें कि गाय का इस रंग का होना और गाय का ये क्वालिटी होना, इससे ताल्लुक नहीं है काम के होने का। काम के होने का ताल्लुक है अल्लाह से। वो आम सी चीज से भी हो सकता है वो काम, यही तवक्कल है, और यही हमारा अकीदा बिल्ड कर किया गया है कि किसी खास बंदे के पास जाके काम नहीं हो जाना। काम करने वाली जात और काम को पाया तकमील तक पहुंचाने वाली जात अल्लाह है। वो बंदा कोई भी है, नेक बंदा है, जरिया है, उससे दुआ कराएं, लेकिन खुद भी दुआ करें। तो बात वही है कि जब खुद कॉम्प्लिकेशंस बनाते हैं ना हम, कि नहीं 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 उससे होगा काम, या इस तरह से मैं करूंगा तो काम होगा, हम खुद परफेक्शनिस्ट बनते हैं। ये भूल कर के असल में अगर नीयत अच्छी है और अल्लाह का हुक्म बजा लाने की हमारी एक वो जस्तजू है, तो अल्लाह उसी में बरकत भर देगा और अल्लाह उसी से काम करा देगा। लेकिन उन्होंने खुद कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट की, तो फिर अल्लाह ने भी कहा कि चलो फिर ऐसे ही ढूंढ कर लाओ। वाइज कतल तुम नफ्सन फद्दारअतुम फीहा वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून। जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर डाला, फिर इसमें इख्तिलाफ करने लगे, और तुम्हारी पोशीदगी को अल्लाह ताला जाहिर करने वाला था। ये वही बात कि अल्लाह ताला, मकसद ये था कि कातिल का पता लगे। वो अल्लाह ने वैसे भी बता देना था, आम सी गाय भी होती, लेकिन बात वही है कि कॉम्प्लिकेशंस। फ़कुल नज़रिबूहु बिबाज़िहा कज़ालिका युह्यिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयाती लअल्लकुम ताक़िलून। हमने कहा कि इस गाय का एक टुकड़ा मकतूल के जिस्म पर लगा दो, वो जी उठेगा। इसी तरह अल्लाह मुर्दों को जिंदा करके तुम्हारी अक्लमंदी के लिए अपनी निशानियां दिखाता है। तो मकसद क्या है कि अल्लाह ताला ने अपनी निशानी दिखानी है, लेकिन वो तरीका एक इख्तियार किया गया ताकि उनसे भी थोड़ी एफर्ट करवाई जाए। ये एक तरीका है। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादी ज़ालिका फ़हिया कल हिजारा। ये बहुत खूबसूरत आया है। अभी कल्ब की बात की शुरू में इब्ने कय्यम, अब कल्ब की टाइप्स चेक कीजिए। अल्लाह ताला इस आयत में 4 कल्ब का जिक्र करते हैं, 4 टाइप्स ऑफ हार्ट। फिर इसके बाद तुम्हारे कल्ब दिल पत्थर जैसे, बल्कि इससे भी ज्यादा सख्त हो गए। क्यों? तुम्हारी नाफरमानियों और मजाक और तुम्हारी अपनी हरकतों की वजह से दिल सख्त होता है। हंसी मजाक से दीन को मजाक समझ लेना और गुनाहों में पड़ जाना, और जाहिर है कि अमल ना करना, दीन पे सिर्फ बातें करना, डिस्कशंस करते रहना, 2-2 घंटे बैठ के दीन की बातें करना, लेकिन अमल कोई नहीं है। ये सारी दिल को सख्त करने वाले आमाल हैं। लेकिन खैर, इसका ये मतलब नहीं कि दीन की बात बंदा करे ही ना। मेरा कहने का मकसद ये कि अमल ना हो और सिर्फ बातें हो, तो उससे जाहिर है कि फिर दिल सख्त हो जाते हैं। तो यही हुआ कि इस नतीजे में तुम्हारे दिल सख्त हो गए, पत्थर से भी ज्यादा। औ अशद्दु कसवा, यानी पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए। व इन्ना मिनल हिजारती लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। बास पत्थरों से तो नहरें बह निकलती हैं। ये मैं आपको समझाता हूँ ये क्या। व इन्ना मिनहा लमा यशक्ककु फयखरुजु मिनहुल मा। और बाज फट जाते हैं और इनसे पानी निकल आता है। व इन्ना मिनहा लमा यहबितु मिन खश्यतिल्लाह। और बाज अल्लाह ताला के डर से गिर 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 पड़ते हैं। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। और तुम अल्लाह ताला को अपने अमाल से गाफिल ना जानो। बास पत्थरों से तो नहरें बह निकलती हैं, इससे मुराद ये है, बहुत सी इसकी इंटरप्रिटेशन हैं। एक मुराद ये है कि बास पत्थर ऐसे हैं कि वो खुद तो फायदा नहीं उठाते, लेकिन जाहिर है कि नहरें बह निकलती हैं उनके थ्रू। हिदायत की बात, नहर जो है यहाँ हिदायत की बात है कि इल्म और हिदायत वो उन्हें अफेक्ट किए बगैर गुजर जाता है। और बाज फट जाते हैं और इनसे पानी निकल आता है। यानी कि बाज में इतनी गुडनेस होती है, अल्लाह ताला की तरफ से इंटरनल गुडनेस इतनी ज्यादा होती है कि उनके अंदर की गुडनेस भी होती है, वो भी निकल आती है। और जो हिदायत गुडनेस दे रहा है, जो हिदायत रहनुमाई फरमा रही है, वो भी अफेक्ट करती है उन्हें। और बाज अल्लाह ताला के डर से गिर गिर पड़ते हैं, और बाज में खशियत इतनी ज्यादा है कि वो बगैर कुछ सोचे समझे अल्लाह के आगे सजदा रेज हो जाते हैं। ये टाइप्स ऑफ हार्ट्स हैं अल्लाह ने। एक बहुत सख्त दिल है, एक वो कि जो अफेक्ट नहीं हो रहा, हिदायत से अफेक्ट नहीं हो रहा, एक वो कि जिसके अपने अंदर की गुडनेस बहुत है और वो हिदायत से भी अफेक्ट हो रहा है, और एक वो कि जो
विदाउट एनी क्वेश्चन अल्लाह की खशियत अपनाते हुए गिर पड़ते हैं। और तुम अल्लाह ताला को अपने अमाल से गाफिल ना जानो, बेशक अल्लाह ताला वो तुम्हारे अमाल को जाने हुए हैं। तो बात असल में ये है, वही डिस्कशन पॉइंट बार बार आ रहा है कि अगर इंसान का कल्ब ठीक है तो उसके तमाम मामला ठीक हैं, लेकिन अगर इंसान का कल्ब ही नहीं ठीक और उसके मामलात नहीं ठीक, तो फिर इंसान का कोई भी एक्शन ठीक नहीं है। तो अपने कल्ब पे वर्किंग करनी चाहिए, और कल्ब की ग़िज़ा वो ज़िक्र अल्लाह है। कल्ब की ग़िज़ा अल्लाह से ताल्लुक़ है, जो मैं ऊपर शुरू में आपको इब्न अल क़य्यिम का पूरा कोट बता चुका हूँ, वही है सलूशन। इसके अलावा कोई सलूशन नहीं है। अफतु अफततमऊन अन युमिनु लकुम वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊन कलाम अल्लाहि सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बअदि मा अक़लूहु व हुम यअलमून। मुसलमानों, क्या तुम्हारी ख्वाहिश है कि ये लोग ईमानदार बन जाएं, हालांकि इनमें से ऐसे लोग भी जो कलाम अल्लाह को सुनकर अकल व इल्म वाले होते हैं, होते हुए फिर भी बदल डाला करते हैं। ये यहूदो नसारा की बात हो रही है कि तुम इनसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये ईमानदार बन जाएं, ये इंटेलेक्चुअल ऑनेस्ट बन जाएं और ये ले लें इस चीज को। जी, तो बात असल में ये है कि ये सारा का सारा जो मामला है ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी का मामला है। और तुम क्या समझते हो कि ये नहीं रिकग्नाइज कर रहे कि तुम नबी हो? तुम क्या समझते हो इनको इनकी किताब में नहीं लिखे ये साइंस? सब कुछ मौजूद है, लेकिन इनकी ईगो और ये चीज के हमारे आबाओ अजदाद ने तो ऐसे नहीं किया, ये चीज इन्हें आगे नहीं बढ़ने देती। हालांकि इन ये अकल वाले हैं, ये इल्म वाले होते हुए, इल्म से मुराद है कि इनको इस चीज का इल्म है कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी हैं, वो मसीहा हैं जिनका वादा अल्लाह ने पिछली किताबों में किया था कि वो आएंगे और उनको सपोर्ट करना। लेकिन ये वो कौम है कि जो सपोर्ट करने की बजाय खिलाफ हो गई और मानने से इनकार कर दिया। तो इसकी हम तफसीर भी देख लेते हैं। अहले ईमान से खिताब करके यहूदियों की बाबत कहा जा रहा है कि क्या तुम्हें इनके ईमान लाने की उम्मीद है? दरअसल हालांकि इनके पिछले लोगों में एक फरीक ऐसा भी था जो कलाम इलाही में जानते बूझते तहरीफ यानी चेंजेस करता था। ये इस्तफहाम इनकारी है, यानी ऐसे लोगों के ईमान लाने की कतई उम्मीद नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग दुनियावी मफादात या हिजबी तासुबात की वजह से, हिजबी तासुबात कहते हैं सेक्टेरियनिज्म, हिजबियत, जब भी इंसान अपने आप कह लें हिजबियत का एक खास रवैया ये है कि हक बात तस्लीम करने के बजाय इंसान अपने पेशवा या जो लीडर्स हैं उन्हीं की बात रिपीट करता रहे और उन्हीं को सपोर्ट करता रहे, हालांकि प्रूव हो चुका है कि उनसे गलती हो सकती है, लेकिन स्टिल उनकी गलतियों को सपोर्ट करते रहना, ये हिजबियत और तासुब का रवैया है, जिसे हम सेक्टेरियनिज्म कहेंगे और इसको प्रेजुडिस कहेंगे। तो ये बहुत ज्यादा था ज्यूज में और नसारा में कि अल्लाह का कलाम पीछे रख के अपने पेशवाओं और अपने रैबाइज और अपने जो पादरी हैं उन्हीं की बात बार बार सामने लाई, और अपने बड़ों की। तो ये तासुब भी है और कौमियत का तासुब भी है कि हम यहूदी हैं, ये तो अरबी हैं, वगैरह वगैरह। तो इस वजह से कलाम इलाही में तहरीफ तक करने से गुजेर नहीं करते, वो गुमराही की ऐसी दलदल में फंस जाते हैं कि इससे निकल नहीं पाते। उम्मत मोहम्मदिया के बहुत से उलमा और मशाइख भी बदकिस्मती से कुरान और हदीस में तहरीफ के मुर्तकिब हैं। अल्लाह ताला इस जुर्म से महफूज रखे। ये बिल्कुल सही बात है कि हमारे भी उम्मत में उलमाए कराम ऐसे मौजूद हैं जो असल में उलमाए सू हैं। अकॉर्डिंग टू हदीस, उलमाए सू से मुराद है कि यानी कि जो बुराई की तरफ बुलाने वाले हैं और ईवल की तरफ। तो वो इसलिए उलमाए सू ने कहा गया है क्योंकि वो तहरीफ करते हैं, कुरान और हदीस में उस तरह से नहीं बयान फरमाते जिस तरह से बयान की गई हैं, और अपने फिरके को सपोर्ट करने के लिए या अपनी शख्सियत को या अपने पेशवाओं को सपोर्ट करने के लिए कुरान और हदीस का सहारा लेते हैं। तो यही फिरका वारियत है और इसी रवैये से हमें बचने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करें और जो पढ़ा उस पर अमल की तौफीक दें। क्लास का टाइम भी ख़त्म हुआ। जज़ाकल्लाहु खैर। जो हमने आज पढ़ा वो कल्ब, हमारा मेन डिस्कशन कल्ब थी, कल्ब था। और कल्ब जितना आप कह लें कि साफ है और कल्ब पे जितनी वर्किंग हुई है उतने हमारे मामलात दुरुस्त होंगे।
اور بنی اسرائیل کی کوتاہیاں، ان پر بھی ہم نے نظر ڈالی کہ وہ خود اپنے لیے ایک چیز کو کمپلیکیٹڈ اور مشکل بنا لیتے تھے۔ اور بات اصل میں یہ ہے کہ اسباب اور معاملہ حل کرنے کی جو ایک طاقت ہے، جو خوبی ہے، وہ اللہ کی ہے۔ اور اگر نیت اللہ کو کی خوشنودی حاصل کرنا ہے، اللہ کا حکم بجا لانا ہے، تو اللہ چھوٹی چیز میں اور عام چیز میں بھی برکت ڈال دیتا ہے، اور انسان کا مسئلہ حل کرنے والی ذات اللہ ہے۔ یہ ہیں پوائنٹس ٹو پونڈر۔ جزاک اللہ خیر، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔